बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलगित बल्दिस्तान में 100 मेगावाट का नया सोलर प्लांट। रात को बिजली पैदा करने वाले सोलर तवानाई के शोबे में एक नया इनकलाब आ चुका है। हुकूमत ने पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम PISDP के तहत गिलगित बल्दिस्तान में 100 मेगावाट सोलर पावर प्रोजेक्ट के कयाम का आगाज किया है, जो गिलगित की तरक्की में एक अहम कदम साबित हो सकता है। इस नए सोलर प्लांट के तहत गिलगित के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फराहमी में बेहतरी आएगी। जैसा कि ऐलान के मुताबिक इस मंसूबे के तहत गिलगित के लिए 40 मेगावाट, स्कर्दू, चलास और गांचे के लिए 20 मेगावाट की तकसीम होगी। हुकूमत ने यह भी कहा है कि गिलगित बल्दिस्तान में मौजूदा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को पैदा होने वाली बिजली की नकलो हमल के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। ये बदलते मौसमियाती हालात में पाकिस्तान को बेहतरी की जानब गामजन करने के लिए एक इनकलाबी इकदाम है। याद रखें, कुछ अर्सा पहले खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल ISFC के ताउन से गिलगित बल्दिस्तान के जिला हुंजा में भी 1 मेगावाट का शमसी तवानाई का प्लांट भी नस्ब किया गया था, जो खित्ते में तवानाई के खसारे को पूरा कर रहा है। यहाँ की आबादी को बिजली की बिला तातल फरामी को यकीनी बनाया जा रहा है। पब्लिक प्राइवेट शराकत दारी का ये मंसूबा साफ तवानाई पैदा करने के साथ साथ आलमी मौसमियाती तब्दीलियों की कमी में फाल किरदार भी अदा कर रहा है। सतह समुद्र से 2800 मीटर बुलंदी पर वाक़िया प्लांट के 2300 से ज्यादा सोलर पैनल मकामी घरानों और सन्नतों के लिए हर साल 1600 मेगावाट बिजली पैदा करेंगे। सालाना 1600 मेगावाट बिजली के बाद मंसूबे के दूसरे फेज में 2 मेगावाट का सोलर प्लांट इसी साल शुरू किया जा सकता है। ये मंसूबा साफ तवानाई पैदा करेगा, जिससे सालाना 1100 मेट्रिक टन कार्बन के मसावी गैस के नुकसानात से बचा जा सकेगा। सूबाई हुकूमत गिलगित बल्दिस्तान में बिजली की किल्लत पर काबू पाने के लिए मजीद इकदाम भी करेगी। इस वक्त दुनिया में सोलर पावर छाए हुए हैं, हत्ता कि ऐसे सोलर पैनल भी दस्तयाब हैं जो रात में बिजली पैदा कर सकते हैं। साइंसदानों ने एक ऐसी टेक्नोलॉजी भी तैयार की है जिसके इस्तेमाल से अब रात के औकात में भी सोलर पैनल बिजली पैदा कर सकेंगे। ये ऐसी टेक्नोलॉजी जो कुदरती अमल का इस्तेमाल करते हुए रात में भी बिजली पैदा करेगी। इस टेक्नोलॉजी का नाम रेडिएटिव कूलिंग रखा गया है। मुहक्किकीन के मुताबिक तपश जमीन के सतह से रात के औकात में आसमान की जानब सफर करती है। सुबह के टाइम तपश जमीन की तरफ आती है, जबकि रात के वक्त तपश जमीन से आसमान की तरफ जाती है। इस हरारत को इस्तेमाल में लाने के लिए खुसूसी थर्मो इलेक्ट्रिक जनरेटर को मयारी सोलर पैनल से मुंसलिक कर दिया जाए तो नतीजे में आसमान की जानब उठने वाली हरारत को इस्तेमाल में लाया जा सकता है। यूं रात के वक्त भी बिजली पैदा की जा सकती है। अगरचे रात के वक्त पैदा होने वाली बिजली की मिकदार दिन के मुकाबले में बहुत कम है, लेकिन ये इतनी जरूर होती है कि आप इससे LEDs और इस तरह के दीगर आलात चला सकें। मुहक्किकीन के मुताबिक ये टेक्नोलॉजी गेम चेंजर साबित होगी, खास तौर पर ऐसी आबादियों के लिए जो मुस्तहकम बिजली की फरामी तक रसाई नहीं रखती, और ऐसी आबादियां आपको गिलगित में बहुत ज्यादा मिलेंगी। गिलगित बल्दिस्तान में बिजली की इस वक्त शदीद किल्लत एक मुजरमाना गफलत है, जैसा कि 18 घंटे की लोड शेडिंग अवाम में महरूमी और नजरअंदाजी के जज्बात को पैदा कर रही है। अगर इस सूबे की मौजूदा सूरत हाल देखें तो गिलगित बल्दिस्तान तवानाई की कमी से बहुत ज्यादा मुतासिर है, जिसके माशी और समाजी तरक्की पर दो रस असरात मुरतब हो रहे हैं। अमूमी नुक्ता नजर से देखा जाए तो तवानाई के मौजूदा बहरान की वजह से तकनीकी खामियां हैं, जिनमें बिजली की पैदावार और तरसील के नाकाफी बुनियादी ढांचे के साथ दस्तयाब तवानाई के जराये को नाकाफी तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। कुदरत की जानब से ईंधन के ज़खायर में वक्त के साथ कमी ने इस मसले को बढ़ाया, लेकिन सूरज एक इंतहाई ताकतवर तवानाई का जरिया है। सूरज की रोशनी अब तक हासिल होने वाली तवानाई का सबसे बड़ा जरिया है। लेकिन जमीन की सतह पर इसकी शिद्दत दरअसल काफी कम है। इंसानी जिंदगी की नकलो हमल का खासा इन्हसार तवानाई पर है। आज जिस बड़े पैमाने पर तवानाई का इस्तेमाल हो रहा है, इससे खदशा है कि तवानाई के ज़खायर बहुत दिनों तक हमारा साथ नहीं दे सकेंगे। तवानाई के ये ज़खायर और जराए माहौल को भी आलूदा कर रहे हैं, इसलिए तवानाई के नई मुतबादल जैसा कि सोलर बहुत अहम है, ताकि तवानाई के साथ साथ माहौल को भी आलूदगी से बचाया जा सके। और ये तभी मुमकिन है जब हम तेल, कोयला, लकड़ी और गोबर के अलावा धूप, हवा, पानी और दीगर तवानाई के कुदरती जराये का इस्तेमाल करें। मजीद इसके अलावा शमसी तवानाई, जो क़यामत तक खत्म ना होने वाला जरिया नजर आता है, रवायती तवानाई के जराये हैं। पाकिस्तान में कोयला तवानाई के हसूल या सनती ईंधन का सबसे बड़ा वसीला रहा है। कोयले के अलावा कुदरती तेल या पेट्रोलियम तवानाई हासिल करने का दूसरा बड़ा
ذریعہ رہے ہیں اور یہ نہایت کارآمد ایندھن تو ہیں لیکن بہت زیادہ فضائی آلودگی کا باعث بننے والے۔ ہماری روزانہ کی زندگی میں قدرتی تیل اور اس سے بنی اشیاء کی بہت ضروری ہے۔ ٹرانسپورٹ میں اس کی مارا مار ہے لیکن ہمیں شفٹ ہونا ہے سورج کی توانائی کی طرف۔ زمین اندر سے بہت گرم ہے اور اس میں جگہ جگہ پر گرم پانی کی دار یا سوکھی بھاپ کی تیز دار پھوٹتی رہتی ہے۔ اس حرارت کو اگر توانائی میں بدل دیا جائے تو ہزاروں سالوں تک توانائی کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ اگر سائنسی ترقی اسی رفتار سے ہوتی رہی تو وہ دن دور نہیں جب سورج کی روشنی سے طاقت حاصل کر کے ہر وہ کام کرنے کی کوشش کی جائے گی جو آج قدرتی تیل سے ہو رہا ہے، جس کے ذخائر محدود ہیں لیکن سورج کی روشنی آپ کو محدود نظر نہیں آتی۔ شمسی توانائی کو شمسی توانائی کے طور پر استعمال کرنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہے کیونکہ دنیا کی کل یومیہ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت کا تقریباً 2 لاکھ گنا زمین پر ہر روز شمسی توانائی کی شکل میں زمین حاصل کرتی ہے۔ اگرچہ شمسی توانائی خود مفت ہے لیکن اس کے جمع کرنے، تبدیل اور ذخیرہ کرنے کی زیادہ لاگت اب بھی کئی جگہوں پر اور اس کے استحصال کو محدود کرتی ہے۔ اب جو گلگت میں پلانٹ لگ رہا ہے وہ بہت کچھ بدل سکتا ہے۔ ماضی میں گلگت بلتستان میں ناموافق حالات نے توانائی کے بحران میں مرکزی کردار ادا کیا۔ توانائی کے شعبے میں رہنمائی کے لیے واضح قواعد و ضوابط اور پالیسیوں کی عدم موجودگی سرمایہ کاری کی کمی کا باعث بھی بنی، جس سے توانائی کے پائیدار ذرائع کی ترقی میں رکاوٹ پیدا ہوئی۔ اس کے نتیجے میں مہنگی توانائی استعمال ہو رہی ہے جس کے ماحولیات پر بھی منفی اثرات ہیں اور لوگوں کی جیبوں پر بھی۔ اس کے علاوہ یاد رکھیں وسائل کی غلط تقسیم نے توانائی کے بحران کو شدت کو اس قدر بڑھایا کہ گلگت والے بجلی کی فراہمی کو ترس گئے۔ 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ آپ کو گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ گلگت بلتستان میں توانائی کے بحران سے نپٹنے کے لیے ضروری ہے کہ بنیادی مسائل کو حل کیا جائے اور سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول پیدا کیا جائے تاکہ پائیدار توانائی کی ترقی کو فروغ حاصل ہو جو مستحکم انفراسٹرکچر کے بغیر ممکن نہیں۔ اس وقت جو سب سے بڑی گلگت بلتستان کی ضرورت ہے وہ ایک انفراسٹرکچر کا قائم کرنا ہے جو تمام علاقوں کو بجلی کی فراہمی کرے، جیسا کہ نیا پاور پلانٹ گلگت کے لیے اور باقی اضلاع سکردو، گانچے اور چلاس کے لیے 20 میگا واٹ کی فراہمی کرے گا، لیکن اس کے لیے ایک پروپر انفراسٹرکچر جو سالوں تک قائم رہے اس کی ضرورت بھی موجود ہے۔ توانائی کے اس غیر یقینی منظرنامے میں ضروری ہے کہ گلگت بلتستان میں توانائی بحران کے حل کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جائیں۔ پائیدار اور قابل تجدید توانائی کے ذرائع جیسا کہ پن بجلی، ہوا کی طاقت سے توانائی کا حصول اور شمسی توانائی سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے جو توانائی کے شعبے میں خسارہ کم کرنے میں زبردست کردار ادا کر سکتے ہیں، حتیٰ کہ ایسا کردار کہ بجلی پورے پاکستان کے لیے فری ہو جائے۔ خطے میں توانائی بحران کو مؤثر انداز میں حل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے لیے بنیادی وجوہات کی جامع تفہیم کی جائے جس کے لیے مشترکہ کاوشوں کی ضرورت ہے۔ نئی پاور پلانٹ کی فائنانسنگ گلگت بلتستان حکومت ہی کر رہی ہے جبکہ ہنزا کی فائنانسنگ ایک پرائیویٹ کمپنی نے کی۔ اس کوشش کا مقصد ایک مستحکم اور محفوظ ماحول قائم کرنا اور گلگت بلتستان کے توانائی کے وسائل سے استفادہ یقینی بنانا ہے۔ مستقل توانائی کی فراہمی کے لیے ضمانت دینے کے لیے موجودہ بنیادی ڈھانچے کو اپ گریڈ کر کے نئی ٹرانسمیشن لائنوں کی اور تقسیم کے نظام کی کارکردگی میں اضافہ کر کے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک کو بہتر بنانا بہت ضروری ہے۔ مقامی ڈھانچے کو مضبوط بنانے کے لیے گلگت بلتستان کی حکومت کو ایک فعال نقطہ نظر اپنانا ہوگا جس میں مقامی حکومت کے لیے فنڈز میں اضافہ اور ضروری خدمات کی فراہمی کے لیے مقامی انتظامیہ کی صلاحیتوں میں اضافہ بھی شامل ہے۔ ناظرین، آپ گلگت میں لگنے والے نئے 100 میگا واٹ کے سولر پاور پلانٹ کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ اس پلانٹ کے بارے اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ باقی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر امیزنگ ویڈیو بر وقت مل سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔